मर्दों औरतों के 5 काम घर को तबाह बर्बाद कर देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप लोगों को ये बताऊंगी कि औरतों मर्दों के 5 ऐसे काम हैं, कौन से ऐसे अमल हैं, कौन से गुनाह हैं जो घर को तबाह बर्बाद कर देते हैं और घर को उजाड़ कर रख देते हैं। एक शख्स हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में रोता हुआ, चीखता हुआ अपनी फरियाद लेकर हाजिर हुआ, दस्ते अदब जोड़कर आपके कदमों में बैठ गया। रोकर अर्जी करने लगा, ए हज़रत, मेरा घर जहन्नम के गढ़ों में से एक गड़ा बन गया है। मेरा घर तबाह हो गया, मैं बर्बाद हो गया, मैं उजड़ गया। अल्लाह जाने मुझसे कौन सी ऐसी कोताही हो गई, कौन सा ऐसा गुनाह सरजद हो गया, कौन सी गलती हो गई कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला मुझ पर इतना बड़ा अजाब नाज़िल कर रहा है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला मुझे इतनी ख़तरनाक सज़ा दे रहा है कि मेरा हंसता बसता घर मेरी आँखों के सामने उजड़ता चला जा रहा है। हालांकि मैंने एक खूबसूरत, अच्छी, नेक और पारसा औरत से शादी की। वो बहुत ही नेक है, मुत्की है, परहेजगार है, 5 वक्त की नमाजी है, तो नमाज पढ़ती है, वो कुरान की तलावत करती है, वो मेरी खिदमत करती है, दिन रात मेरी नौकरी करती है। हज़रत वो मेरे घर की हिफाजत करती है, मेरी हिफाजत करती है, वो अपनी शर्मगाह की हिफाजत करती है, वो कोई गुनाह भी नहीं करती, वो गुनाहों से सख्त नफ़रत करती है। इन सब के बावजूद मेरा घर दिन ब दिन तबाह होता चला जा रहा है, उजड़ता चला जा रहा है। हज़रत, मुझे बताया जाए कि मैं क्या करूं? मैं तबाही के दहाने पर खड़ा हूं। इस रोज़ ब रोज़ बढ़ती हुई तबाही ने मुझे परेशान कर रखा है। मुझे इस तबाही की वजह से दिन को सुकून नहीं मिलता, रात को चैन नहीं मिलता, पूरी पूरी रात नींद नहीं आती, सारी रात सितारे गिनते गुजर जाती है। मैं सो नहीं पाता, मैं सुकून हासिल नहीं कर सकता, परेशान हूँ। मेरी बीवी परेशान है। या हज़रत, बताया जाए कि इस परेशानी से कैसे निजात हासिल की जाए। इस तरह दिन ब दिन बढ़ती हुई तबाही से, बढ़ती हुई बर्बादी से बचने का मुझे कोई तरीक़ा बता दें, मुझे कोई अमल बता दें। इसकी ये दुख भरी फरियाद सुनते ही इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ शख्स, औरतों मर्दों के 5 ऐसे काम हैं, 5 गुनाह ऐसे हैं जो घर को तबाह बर्बाद कर देते हैं, जो घर की परेशानियों, मुसीबतों, टेंशनों और बीमारियों की दलदल में फंसा देते हैं और कुछ इस तरह से फंसाते हैं कि फिर बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं मिलता। ये 5 अमल, ये 5 काम घर का रिज़्क मिटा देते हैं, ये दौलत की तिजोरियों को खाली कर देते हैं, तबाह कर देते हैं, इंसान की ज़िंदगी अजीरन बना देते हैं, इंसान को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ये 5 काम, ये 5 गुनाह इतने ख़तरनाक हैं, ये घर की अमीरी का जनाजा निकाल देते हैं और गुर्बत को अरूज पर ला खड़ा कर देते हैं। जब आपने ये फरमाया कि मर्दों औरतों के 5 काम घर को तबाह करते हैं, तो ये सुनते ही वो शख्स बेताबी से फ़ौरन अर्ज़ करने लगा, ए हज़रत, जल्दी बताया जाए कि वो कौन से 5 काम हैं, वो कौन से 5 अमल हैं जो घर को तबाह कर देते हैं, हंसता बसता घर उजाड़ के रख देते हैं। इमाम जाफ़र सादिक ने फरमाया, ए बंदा खुदा, औरतों मर्दों का पहला काम घर में दाखिल होते हुए सलाम ना करना। जो लोग घर में दाखिल होते हुए अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहीं बोलते, सलाम का लफ्ज़ नहीं बोलते, तो इनकी ये छोटी सी कोताही, ये छोटा सा अमल इनके घर को तबाह कर देता है, घर को उजाड़ के रख देता है। जन्नत मियाँ बीवी के ख़िलाफ़ बदगुमानियाँ और शको शुबह पैदा करेगा। ये बहनों को, भाइयों को आपस में लड़ा देगा, ये घर को तबाह कर देगा।
یہ گھر کا رزق اس میں سے کھانے پینے کی چیزیں اٹھا کے لے جاتے ہیں، جنات گھر میں بربادی پیدا کرے گا۔ یہ کھانے کی چیزیں اٹھا کے لے جائے گا، یہ پینے کی چیزیں اٹھا لے گا۔ تو جب یہ سب کچھ ہوگا تو پھر بہت جلد گھر اجڑ جائے گا، گھر برباد ہو جائے گا۔ فرمایا کہ جب انسان اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے، جب کسی بھی گھر میں سلام کا لفظ پکارا جاتا ہے تو اسے سنتے ہی شیطان اس گھر سے دور بھاگ جاتا ہے۔ شیطان وہاں سے اپنا بوریا بستر اٹھاتا ہے اور کہیں دور جا کر بسیرا کر لیتا ہے۔ شیطان کہتا ہے کہ اب اس گھر میں سے میں نے کچھ کھانا ہے، نہ پینا ہے، نہ ہی اس گھر میں رہنا ہے، نہ ہی میں نے سونا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ جب گھر میں سلامتی آئے، جب سلام کیا جائے، جب سلامتی آتی ہے تو گھر آباد ہو جاتا ہے، اور جب سلامتی گھر سے چلی جاتی ہے تو گھر برباد ہو جاتا ہے، گھر تباہ ہو جاتا ہے۔ تو فرمایا کہ جب گھر میں داخل ہوں تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ضرور بولیں۔ گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو، آپ لوگوں نے میرے میٹھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری سی حدیث نہیں سنی؟ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی بھی شخص اپنے گھر میں داخل ہو تو وہ سب سے پہلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بولے، خواہ گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو۔ جب بھی آپ گھر میں داخل ہوں، ہاں گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو، کوئی چھوٹا بیٹھا ہو، کوئی بڑا بیٹھا ہو، گھر خالی ہی کیوں نہ ہو، اس کے باوجود آپ گھر میں آ کر سب سے پہلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بولیں، سلام کا لفظ بولیں۔ تو جب گھر میں سلامتی آئے گی تو گھر میں رزق بھی آئے گا، گھر میں آباد ہو جائے گا، اسی طرح اجڑا ہوا گھر بھی آباد ہو جائے گا۔ تو اگر آپ اجڑے ہوئے گھر کو آباد کرنا چاہتے ہیں تو سلام کا لفظ گھر میں ضرور بولا کریں۔ اس سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کے لفظ کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ جب بھی اپنے گھر میں داخل ہوں یا کسی کے گھر میں جائیں تو فوراً السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ضرور بولیں۔ تو امام جعفر صادق نے فرمایا، عورتوں مردوں کا دوسرا گناہ، دوسرا عمل، خاص کر مردوں کا دوسرا عمل تشدد کرنا، اپنے اہل و عیال پر، اپنی فیملی پر تشدد کرنا۔ تشدد خواہ بیوی پر ہو یا بچوں پر، بہنوں پر ہو یا بھائیوں پر، والدین پر ہو یا کسی عزیز و اقارب پر۔ تشدد جو ہے اگر بچوں پر کیا جائے تو بچے تو معصوم ہوتے ہیں، وہ ناسمجھ ہوتے ہیں، ان کی اچھی تربیت کرنا، انہیں اچھی باتیں سمجھانا، اچھا اخلاق سکھانا، خوش اخلاقی سے پیش آنے کی تربیت کرنا، یہ والدین کی ذمہ داری ہے، یہ والدین پر لازم ہے۔ والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ نرمی سے پیش آئیں، انہیں پیار سے سمجھائیں، ان پر کسی قسم کا دباؤ نہ ڈالیں۔ آپ اپنے بچے سے پیار کریں۔ اگر آپ کے بچے آپ کو تنگ کرتے ہیں، کوئی غلطی کرتے ہیں تو انہیں ڈانٹنے کی بجائے پیار سے پیش آئیں، جس سے بچے کا دل نرم ہو جائے گا اور بچے پر آپ کی باتوں کا بہت جلد اثر بھی ہوگا، بہت جلد عمل بھی کریں گے۔ پیار ایک ایسی زبان ہے، پیار کی زبان جو ہے وہ ایک ایسی میٹھی زبان ہے کہ یہ نفرت کرنے والوں کو بھی ایک دم موم کر دیتی ہے، سخت سے سخت پتھر جیسے دلوں کو بھی نرم کر دیتی ہے۔ لیکن اگر آپ اپنے بچوں کو ماریں گے، پیٹیں گے تو اس سے بچے آپ سے نفرت کرنے لگتے ہیں، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ آپ سے ناراض ہو جائے گا، کیونکہ جب آپ اس کی مخلوق کو پیار نہیں کریں گے تو وہ آپ سے پیار نہیں کرے گا۔ جب آپ اس کی مخلوق کو راضی نہیں کریں گے تو وہ آپ سے راضی نہیں ہوگا۔ تو جب اللہ آپ سے ناراض ہو جائے گا تو پھر آپ کے لیے رزق کے دروازے بند کر دے گا، جس سے آپ کا گھر بہت جلد اجڑ جائے گا، برباد ہو جائے گا۔ اگر آپ اپنے گھر میں برکت لانا چاہتی ہیں،
تو खुदारा अपने शोहरों से यही अपील करना, अपने भाइयों से अपने बाप के सामने यही बातें ज़रूर रखना कि वो अपने घर में किसी फ़र्द पर तशद्दुद ना करें, इन पर जुल्म ज़्यादती ना करें। तो जब आप इस तरह की नसीहतों पर अमल करेंगे तो बहुत जल्द इंशाल्लाह आपका घर आबाद हो जाएगा। तो आपने फरमाया कि औरतों मर्दों का, खासकर मर्दों के बारे में फरमाया मर्दों का तीसरा अमल घर को उजाड़ देता है, तीसरा गुनाह जो घर को बर्बाद कर देता है वो अपने बीवी बच्चों पर खर्च ना करना, इनकी ज़रूरियत को पूरा ना करना। आज हम जिस माशरे में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इस माशरे में बुराई का तनासब अच्छाई की निस्बत ज़्यादा है, मतलब बुराइयाँ ज़्यादा पाई जाती हैं। और इन बुराइयों में से एक बुराई ये भी है जो मेरे माशरे में बहुत ज़्यादा पाई जाती है और अक्सर औक़ात हक़ वालों को उनका हक़ नहीं दिया जाता, और यही मुज़ाहरा हम अपनी आँखों से देख रहे हैं, हम अपनी आँखों से मुशाहदा करते हैं। जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा कि मज़दूर से भरपूर काम करवाने के बाद पूरा दिन मेहनत मज़दूरी करवाना, पूरा दिन और रात काम करवाना, और काम करवाने के बाद उनकी उजरत में कमी कर देना। इसी तरह हकूक़ में कोताही करने वालों में एक तादाद लापरवाह वालिद हज़रात की भी है कि जिन लोगों का खाना पीना इनकी ज़रूरियत इस बाप पर लाजिम होती है वो लोग तरसते रहते हैं। बच्चे हैं तो अपने बाप से अपनी ज़रूरियत पूरी करवाने के लिए तरसते रहते हैं, और बाप का पैसा इसके दोस्तों पर और अपनी बेजा ख्वाहिशात की तकमील में उड़ता रहता है, और अपने बच्चों की कोई ज़रूरत पूरी नहीं करते और ना ही अपनी बीवी की ज़रूरियात का ख्याल रखते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मीठी सी हदीस जो है वो काबिल अमल है। आपने फरमाया, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतर है, जो अपने अहलो अयाल के लिए अच्छा है। तो वालिद के माल के सही हकदार उसकी बीवी और बच्चे होते हैं। तो जो लोग अपनी बीवी व बच्चों की ख्वाहिशात पूरी नहीं करते, इनकी ज़रूरियात का ख्याल नहीं रखते, इन्हें खाना पीना फराहम नहीं करते, तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों से नाराज़ हो जाता है। जो लोग इस्तात के बावजूद भी, अब इनके पास पैसा भी है, मालो दौलत भी है, इसके बावजूद वो अपने घर वालों की ख्वाहिशात, उनकी ज़रूरियात को पूरा करने में तंगी करते हैं, अपनी माल वाली मुट्ठी बंद कर लेते हैं और अपने अहलो अयाल पर खर्च नहीं करते, इनकी ज़रूरियात को पूरा नहीं करते। हालांकि ये तो बाप पर लाजिम होता है कि वो अपनी बीवी और बच्चों की तमाम ज़रूरियात का ख्याल करें, अपनी बच्चों की तमाम ज़रूरियात को पूरा करें। तो जो लोग अपने बच्चों की ज़रूरियात का ख्याल नहीं रखते, ऐसे लोगों के लिए मेरे करीम नबी ने फरमाया कि आदमी के गुनाहगार होने के लिए यही दलील काफ़ी है कि ऐसे लोग जिनका खाना पीना इस पर लाजिम हो और वो इनको पूरा ना करे, और वो अपने अहलो अयाल वालों की ज़रूरतों को पूरा ना करे। जो लोग अपने माल वाली मुट्ठी अपने घर वालों के लिए बंद कर देते हैं, अल्लाह ताला इन लोगों के लिए अपने रिज़्क़ का दरवाज़ा बंद कर देता है। और अगर अपने घर में बरकत लाना चाहती हैं, घर को आबाद करना चाहती हैं, तो फिर अपने शोहरों से एक इल्तिजा ज़रूर करना। आज अपने घरों में अपने बाप से, अपने भाइयों से, अपने शोहर से एक इल्तिजा ज़रूर करना कि वो अपने घर वालों पर एक तो तशद्दुद ना करें, दूसरा अपने घर वालों की तमाम ज़रूरियत का ख्याल रखें। जब वो अपने घर वालों की ज़रूरियात को पूरा करेंगे, इनकी ख्वाहिशात को पूरा करेंगे, तो जिस तरह वो अपने घर वालों पर खर्च करते जाएंगे, अल्लाह ताला इससे कहीं ज़्यादा बढ़ाकर इनकी ज़रूरियत को पूरा करेगा। तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि चौथा अमल जो घर को उजाड़ देता है वो है बीवी की तरफ से प्यार ना मिलना। आप अपनी बीवी को जब नाराज़ कर देते हैं, अपनी बीवी के सामने कोई ऐसी कोताही कर देते हैं, कोई ऐसी गलती कर देते हैं जिसकी वजह से बीवी नाराज़ हो जाती है,
تو جب ٹیڑھی پسلی سے پیدا کی گئی بیوی کو آپ ناراض کرتی ہیں تو وہ بیوی کبھی بھی آپ کو سکون چین کی سانس نہیں لینے دیتی، وہ آپ کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ اس کی وجہ سے آپ کا گھر اجڑ جاتا ہے۔ گھر کا جب سکون نہیں رہے گا تو کوئی بھی چیز آپ کو فائدہ نہیں پہنچائے گی۔ اسی طرح جو عورتیں اپنے شوہروں کے حقوق کا خیال نہیں رکھتی، اپنے شوہروں کی خدمت نہیں کرتی، وہ بھی بے چین اور بے سکون رہتی ہیں۔ میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی کا سکون صرف اور صرف ذکر الہی میں ہے۔ تو اسی طرح اگر آپ سکون چاہتے ہیں تو ذکر الہی کریں، اگر آپ چین چاہتے ہیں تو نماز پڑھا کریں، اگر قرار چاہتے ہیں تو پھر استغفار پڑھنے کی اپنی عادت بنا لیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ 5واں عمل جو گھر کو اجاڑ دیتا ہے وہ ہے کسی بھی کام کے آغاز میں بسم اللہ کا نہ پڑھنا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے جو بھی کام شروع کیا جاتا ہے، جس کام کی ابتدا بسم اللہ سے کی جاتی ہے، اس کام میں اللہ تعالیٰ برکت ڈال دیتا ہے۔ نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر وہ کام جو اللہ کا نام لے کر شروع نہ کیا جائے وہ ناقص ہوتا ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے کام میں برکت اور کامیابی ہوتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے، جب تم اپنے گھر میں داخل ہوتے ہو اور بسم اللہ پڑھ کر کھانا کھاتے ہو تو شیطان کہتا ہے نہ تو تمہارے پاس ٹھہرنے کی جگہ ہے اور نہ ہی کھانے کی۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے شیطان دور رہتا ہے اور انسان اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بسم اللہ کہہ کر کوئی کام کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے اور اس کام کو پورا کرنے میں آسانی عطا کرتا ہے۔ جو کوئی کام شروع کرنے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ کی خوشی شامل ہو جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی مدد شامل ہو جاتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ساتھ ہی کام آسان ہو جاتا ہے اور پایہ تکمیل تک پہنچتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے اللہ تعالیٰ کی نصرت شامل ہو جاتی ہے اور مشکلات آسان ہو جاتی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے کسی بھی نیک عمل کی قبولیت کا امکان زیادہ ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ عمل اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع کیا جاتا ہے اور وہی عمل اللہ کو پسند آتا ہے جو اس کی رضا کے لیے کیا جائے۔ جو کام بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بغیر شروع کیا جائے اس میں برکت نہیں ہوتی اور وہ ناقص رہ جاتا ہے، جیسا کہ حدیث میں بیان کیا گیا ہے کہ ہر وہ کام جو اللہ کے نام لے کر شروع نہ کیا جائے وہ ناقص ہوتا ہے۔ بسم اللہ نہ پڑھنے سے شیطان کو موقع ملتا ہے کہ وہ انسان کے کاموں میں مداخلت کرے اور اسے گمراہ کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے انسان شیطان کے وسوسوں سے محفوظ رہتا ہے۔ جو کام بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بغیر شروع اس میں اکثر مشکلات پیش آتی ہیں اور وہ کام مکمل ہونے میں دشواری ہوتی ہے۔ بسم اللہ کے بغیر اللہ کی مدد اور نصرت کا دروازہ بند ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ اس گھر کے رزق کا دروازہ بند کر دیتا ہے اور وہ گھر برباد اور تباہ ہو جاتا ہے اور وہ گھر اجڑ جاتا ہے۔ تو ناظرین، پتہ چلتا ہے کہ یہ 5 کام کرنے سے ہستہ بستہ گھر تباہ و برباد ہو سکتا ہے، گھر میں پریشانیاں اور مصیبتیں آ سکتی ہیں۔ تو لہٰذا کوشش کریں کہ یہ 5 عمل جو بتائے گئے ہیں ان کو اپنی زندگی میں شامل کریں اور زندگی اور گھر کو خوشیوں کا گہوارہ بنائیں۔ دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ محترم ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، دوسروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔